अस्सलाम वालेकुम। आप मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर, और आज एक बड़े फैसले ने मुल्क बचा लिए, वगरना कल का सूरज बहुत बड़े तूफान को जन्म देने वाला था। और इसके साथ साथ आज का दिन ने फिर मेरे कई हमवतनों की ज़िंदगी गुल कर दिए। कुछ सफ़र में थे तो वो सफ़र में मंजिल से पहुंचने से पहले पहले ही इस दुनिया से चले गए, और कुछ बच्चे सैर को निकले थे, उनमें से कुछ ज़िंदगी हार गए। ये इस वीलाग का हिस्सा है, और इस वीलाग में हम डिस्कस करेंगे कि इसहाक डार ने कुछ खुलकर बता दिए कि हुकूमत की क्या पोजीशन है, या हुकूमत किस हद तक जो है फ़ाल है। ये सारा कुछ इसी वीलाग का हिस्सा है, तो वीलाग को एंड तक जुड़े रहिएगा। और अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल अदबी डेरा को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी सब्सक्राइब कर लें, और अदबी डेरा फेसबुक पेज को भी लाइक ना करना भूलिएगा। जनाब व्यूअर्स, कि आज के दिन ने मज़ीद कई ज़िंदगियां गुल कर दी। कुछ बच्चे थे कोहाट में, जो कि एक वाक़या रुनमा हुआ है, बड़ा अफसोसनाक। बच्चे सैर को आए थे, और सैर ही में कुछ ने जो है अपनी ज़िंदगी वो पानी की लहरों के हवाले कर दी। कश्ती डूब गई, और उनमें से कुछ बच्चे फौत हो गए, जो कि एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है। कौन जिम्मेदार है भाई? इस मुल्क में ज़िंदगी की क्या कीमत है? और इसके साथ साथ आज एक और बहुत बड़ा, सुबह सवेरे बहुत बड़ा दिलखराश वाक़या पेश आया कि सिंध से बलूचिस्तान जाने वाली, मतलब कराची से क्वेटा जाने वाली गाड़ी को एक हादसा पेश आया लसबेला के नज़दीक, और मुसाफिर बस जो थी वो पुल से नीचे खाई में जा गिरी, और वहाँ गाड़ी में आग लग गई, जिसके नतीजे में 50 के करीब लोगों की अमवात हुई है। और इस कदर आग लगी कि जनाब उनकी लाशें जो हैं शनाख्त के लिए डीएनए के तो बाद ही शनाख्त उनकी की जा सकेगी। अब मुल्क में जितनी भी बसेस चल रही हैं, खसूसन मुसाफिर बसें, वो किसी सूरत इस काबिल नहीं है कि उनके में सफ़र किया जाए। उनके अंदर कोई सेफ्टी का निज़ाम नहीं है। मतलब वो भेड़ बकरियों की तरह बंदे को भर देते हैं। भाई भेड़ बकरियां भी चलो जानदार है, कुछ तो एहसास करना चाहिए, लेकिन हम कह रहे हैं कि जानवर का, जहाँ इंसान का एहसास ना हो वहाँ जानवर का क्या एहसास होगा। तो बहरहाल वो भर देते हैं भाई। कोई उनके अंदर कोई सिस्टम ही नहीं है कि जहाँ उनको अगर कोई हादसा या कोई ऐसे मसाइल पैदा हो तो गाड़ी से उतर सके। तमाम बसें जो भी चल रही हैं, चाहे मोटरवे पे चल रही हैं या मुल्क के किसी भी कोने में चल रही हैं, उनके अंदर सिर्फ एक दरवाज़ा है, इमरजेंसी कोई डोर नहीं है। अच्छा, अब जो रोड है उनकी पोजीशन ये है कि उनके ऊपर यार गाड़ियां चलने से तो रही। अब मुल्क के अंदर एक और ऑप्शन मौजूद है, और वो सस्ता ऑप्शन है। पूरे मुल्क के अंदर रेलवे ट्रैक का जाल बिछा हुआ है, रेलवे लाइनें बिछी हुई हैं, लेकिन रेल नहीं है, रेल गाड़ी नहीं है। क्या है जी कि गवर्नमेंट को खसारे में। हालांकि जब भी देखो रेल पे आप सफ़र करो यार, इनके डब्बे जो है ना फुल होते हैं, भरे होते हैं, और जो इन्होंने प्राइवेट किए वो तो खूब मुनाफा कमा रहे हैं। अब यही गवर्नमेंट को करना चाहिए कि भाई और कोई शराकतदार साथ में मिलाकर गाड़ियां चलानी चाहिए। अच्छा, ये एक वाक़या था, बड़ा दिल दुखाने वाला वाक़या था। इसके साथ साथ एक और वाक़या जिसने जो है 22 करोड़ को हिला कर रख दिया है। मतलब आवाम को मज़ीद जो है वो महंगाई की चक्की में पिसने के लिए डाल दिया गया। वो वाक़या ये था जनाब कि आज खिलाफ तवक्को, खिलाफ मामूल 3 दिन पहले इसहाक डार साहब ने जो है वो आवाम के ऊपर ये खबर चला दी कि जनाब तेल की कीमतों में, डीज़ल और पेट्रोल की कीमतों में 35-35 रुपये इजाफा कर दिया गया। एक तो वो 35-35 पंक्चर वाली बात है ना, ये 35-35 आवाम के पंचर किए गए हैं। अब आवाम के पंचर्स का क्या है जनाब कि आवाम पहले ही जो है वो फटी पड़ी है, अब मज़ीद उनके पंचर कर दिए गए हैं, तो उनकी क्या पोजीशन होगी। बहरहाल इसहाक डार साहब ने जब ये ऐलान किया तो उस वक्त उन्होंने कहा कि ये मुल्क के अंदर ऑयल का मसनूई बहरान पैदा किया गया है। क्या है कि ऑयल माफिया ने ये सोचकर ऑयल बंद कर दिया है कि हम उस वक्त देंगे जब गवर्नमेंट कीमतें बढ़ाएगी।
اور جو ہی اعلان کیا گیا اس کے بعد فوری طور پر جو ہے آئل ملنا شروع ہو گیا۔ اور اگر اسحاق ڈار یہ اعلان نہ کرتے، حالانکہ اسحاق ڈار صاحب نے پہلے ڈالر کے آگے گھٹنے ٹیکے، اب انہوں نے یہ مافیا آئل مافیا کے آگے گھٹنے ٹیکے، اگر وہ یہ جو ہے نا سرنڈر نہ کرتے آئل مافیا کے آگے، تو جناب یہ پوزیشن بن چکی تھی کہ کل جو ہے نا مکمل ملک میں پہیہ جو ہے جام ہو چکا ہوتا، اور یہ 3 دن جو ہے بہت زیادہ نازک صورتحال اختیار کر لیتے۔ اب IMF نیکسٹ منتھ آپ کے پاس آ رہا ہے، تو اس میں یہ پوزیشن ہوتی کہ ملک میں حالات بگڑ جانے تھے، اور پچھلے جو 6 مہینے سے ایک بیانیہ چلایا جا رہا ہے، متواتر کہا جا رہا ہے کہ ملک ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے، تو وہ بیانیہ خدا نخواستہ سچ ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک تھوڑی سی جو ہے نا آپ کی اور ڈیفالٹ ہونے کی اور آپ کی جو درمیان لکیر ہے نا وہ تھوڑی سی بچی ہوئی ہے، وہ کسی بھی وقت جو ہے نا آپ تھوڑے سے ڈاواں ڈول ہوئے اور وہ لکیر کراس کر لی تو آپ جو ہے ڈیفالٹ ہے، تو ڈیفالٹ ہونے سے بچانے کے لیے انہوں نے آج یہ اقدام لیا ہے۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جناب کہ ہمارے یوتھی ایک دور تھا کہ کہتے تھے کہ جی شہباز شریف کی گورنمنٹ 27 کلومیٹر رہ گئی، لیکن آج ہمیں معلوم ہوا ہے کہ بھائی گورنمنٹ تو ہے ہی نہیں، یہاں تو مافیا کی حکومت ہے، وہ مافیا ہی سب کچھ کنٹرول کر رہی ہے، اور پچھلے 4 سالوں میں مطلب سابقہ دور حکومت میں اس مافیا کو اتنا مضبوط کیا گیا ہے کہ اب وہ جب جو جی چاہے اور جس طرح جی چاہے وہ کروا سکتی ہے، اس کے سامنے گورنمنٹ بے بس ہے۔ اور یہ مافیا کیوں مضبوط کیا گیا؟ کیونکہ اس کا فائدہ صرف ایک شخص کو ہے، وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ وہ شخص کون ہے۔ اب اس صورت میں کہ وہ شخص جو ہے اس قدر مضبوط ہو چکا ہے کہ اب اس کے جو ہے وہ غیر سیاسی بیانیہ لے کر بیٹھا ہے، لیکن وہ اس غیر سیاسی بیانیے پہ، غیر سیاسی طاقت پہ جو ہے نا سیاست کر رہا ہے۔ اب پاکستان کے اندر جتنی بھی سیاسی قوتیں ہیں وہ تو اس سے قاصر ہیں کہ وہ ایک غیر سیاسی شخص سے لڑیں۔ سیاسی شخصیت کو سیاستدان مار دے سکتا ہے، غیر سیاسی شخص دینے کے لیے بھائی آپ کے پاس جو ہے وہ غیر سیاسی قوت ہو۔ اب پاکستان میں موجود تمام سیاسی قوتیں، چاہے نون لیگ ہو یا PDM کی تمام سیاسی قوتیں کہہ لیں، پیپلز پارٹی بھی شامل ہے، نون لیگ بھی شامل ہے، مولانا فضل الرحمان کی بھی پارٹی شامل ہے، ANP اور بھی بہت سی پارٹیاں شامل ہیں، تو بھائی وہ سیاسی مات تو اب اس شخص جو ہے نا غیر سیاسی شخص کو نہیں دے سکتے۔ اب پوزیشن کیا ہے کہ سیاسی شخصیات کو مل کر بیٹھنا ہوگا اور اپنے بیانیے اور اس قدر طاقت لے کر آنی ہوگی کہ وہ جو ہے اس بیانیے کی بنیاد پر، چونکہ غیر سیاسی شخصیات سے ہمیشہ ٹکراؤ جو ہوتا ہے وہ اداروں کا ہوتا ہے، وہ کن لوگوں کو آپ لے کر آتے ہیں؟ آرمڈ فورسز کو لے کر آتے ہیں یا عدلیہ کو لے کر آتے ہیں کہ بھائی ہماری اس سے جان چھڑائیں، یہ اس نے سب کچھ کیا ہے۔ اب جو سیاسی قوتوں کی مین جو رول ہے وہ یہ ادا کریں کہ ملک کے اندر جتنے بھی جو ہے وہ غیر سیاسی قوتیں موجود ہیں یا وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہیں ملک کو، ان کے خلاف بیانیہ بنائیں اور باقاعدہ کمیشن تشکیل دیں جس میں قانونی ماہرین بھی شامل ہوں اور معاشی ماہرین بھی شامل ہوں، اور پھر اس کمیشن کی رپورٹ کے مطابق وہ اپنے اداروں کے حوالے کریں کہ بھائی یہ آپ کا رہا لاڈلا، اب اس کے خلاف لیں ایکشن۔ ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی۔ ویلاگ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔